دوستان برادران السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم और امروز است عید قربان और हम दोम در قبرستان مریاباد که است که بهشت زینب گفته میشه और یعنی اول ابتدا که است از قبر بابیخ منم اینجا مایم فاتحه میخوانم پس از بعد در قبرهای دیگه که است دیگه عید که است مایم اول ولاگ که است شروعات از قبر بابیخ منم دیگه یعنی قبرستان است دوستا خدا تمام مردار جنت نصیب کنه और اینجا هر رنگ آدما خواه است پڑھا لکھا طبقه خواننده کلان کلان عهده دار د عهدای خوب عهده بودن اینجا और हर रंगा मर्दों के ऐसा इंजी खावा लेकिन कभी ऐसा कि दस्त खाली खावा तमाम शी और पुरसकून जाए ऐसा از غمای زندگی که سنا آزاد هستند یک وقتی که نام که خنده مذاق گپ زدو از زندگی भरपूर بودن اینام और قصه کہانیاں عالی که فقط یک یاد ماندن هر انسان اینمی تر میشه یاد ماضی جور میشه और خدا تمام مردار بیا مرزد دوستا ही قبر शहीद मेजर सिप्तान हैदर की 8 तारीख के महीना था 2025 डेरा इस्माइल खान खिलाफ दहशत गर्दा मुकाबला कदा शहीद शुदा बुदन और बसार द कम उम्री द जवान के सिपाही मुल्क पूरे मुल्क के सही कुर्बान शुद और खुदाई जन्नत नसीब करना और वालदैन शरा सब्र भी दा इंतर जवाना के दुनिया रफ्त बसार अफसोस मुशा कि ये उम्र रफ्तोश न बुद लेकिन गुफ्ते शमू गब कि उम्र शमू कसबुत दिगा आरकस द वक्त खुमाया द वक्त मोरज दुनिया यानी खबर शेस्ता खुदा जन्नत नसीब करना सकता और इन दोस्ता खबरी शहीद अब्दुल्ला हादी कि चंद रोज पेश द पंचपाई नौसार के खिलाफी दहशत गर्दा मुकाबला कदा कद से साथिया के शहीद शुदा बुद और इन बिसार द कम उम्री द जवानी के ना अज दुनिया राफ्त खुदाई र जन्नत नसीब करना खुदा वालदैन शरा तमाम र सब्र बिदा और वक्ती रफ्तो जिगनाम न बुद बाज़मु गप माया कि मगर टाइम शमु कसबुत टाइम की पूरा बुद इंसान के सनज मर्द ताना में तना दिगा इम्बले मुल्क कुर्बान शुद और क़ब्री आदि के सदा पालुई मेजर सिप्तान शहीद अस्ता खुदा तमामी मुर्दार जन्नत नसीब करना आरकस द वक्त खुंजी आमदनी अस्ता लेकिन शहादत बिसार कम मर्दुम रा मिलाओ मुशा खुश नसीब हसन की गुना दर्जे शहादत मिलाओ मुशा और मर्दुम के समाए द क़ब्राइश फातिहा में खानन हालांकि आम आदम मुमरा लेकिन आम आदम क़ब्र शिकस्त खाली वारिसाइश मोरा अगर फातिहा बे खाना लेकिन शहीद रखे आरकस की तेर मुशाजिन जमाए एक दफ़ ज़रूर फातिहा में खाना इनमें कला नजाज अस्ता बरा शौदा इज़मो खुदा इग्नर तमाम र जन्नत नसीब करें और इन्हीं में दिगर शहीदात मुख्तलिफ वाक़यात इग्ना शहीद शुदा बुद सईद मोहम्मद मेहदी फर्जंद शाह हुसैन कांस्टेबल
جوان از دنیا رفت. این شوکت علی کانستیبل این دو برارو بود. ثانیه پاسپورت آفیس اگنار در اونجی زده بود. خدا اگنارم بیامرزه. این شهید کربلای سکتین علی ثانیه علمدار روड और ये मोहम्मद जाफर SHO खुदायरम بیامرزه. सर खूबसूरत जवान SHO कायदाबाद थाना بود. 10 तारीख महीना 1 2013 इराक से शहीद شد. शहीद ज़ीशान हैदर ग्राम ثانیه علمدار روड ای فی جوانیشی که دیتر کم عمری نه از دنیا رفت. شهید رمضان ظهیر عباس दोस्तों ये सब कब्री ताहिर खान हज़ारा और अगनारम بیامرزه और आदम की इलेक्शन इस समय बड़े चीज़ें शामिल लिखा था कि ना बिकने वाला ना झुकने वाला और ये आदम वाकई उनमुतर ये लफ्ज़ा के सबलेजी आदम फिट माया कि ना बिकने वाला ना झुकने वाला और उसूलों पे समझौता ना करने वाला खिलाफ उसूल किस तरह का समझौता ना कर दिया था कैसे वाकई एक लीडर बुत मिने आजरा और अजीबात किस तरह लीडर दमने आजरा शायद पैदा नशना आज पारकस खुद कैसा लीडर मनन लेकिन लीडर नहीं है कैसा ये आदम वाकई लीडर बुत कि बड़े मर्दों कैसे इस्ता मुशुद और आवाज़ बुलंद मुकर और मगाना तेरी याद आई तेरे जाने के बाद आली मर्दों के ऐसा कदर से आदम रहा फामिदा यार वाकई ताहिर खान एक चीज़ और अभी दुआ मिली कि खुदा जन्नत नसीब करा और रोज़गार दर्जात जन्नत बुलंद करा. आमीन. दोस्तों हमेशा और मारिद के साथ सरखा की वीडियो तैयार बनूँ बस माई मिंजी दही औचल कैसा कि गिना पराठा और आमलेट वगैरह पता मना लेकिन इमरोज़ गिना मुझे शीर चाय नहीं है और चाय स्याह या कच्चा सब्ज़ पराठा गरम दोस्ता राजी सर खागा बामिया नोटा ये कस्बिला के जिगनार में तैयार नो मारी लेकिन इगना एक रोज़ ना मुझे कि आगा तू रोज़ के साथ फ्री बुखर ये रोज़ तू पैसा न दे हर रोज़ फ्री है. चलो सही है भाई सेल करने की हर रोज़ फ्री जान अजमत जोर है इंशाल्लाह कैसा और जोर मुमना ठीक है. यानी माशाल्लाह खूब औचल है दोस्ता यानी
آملیت زیگنا خو یدیم تخمه डबल तावा कैसा और यानी बुई रोगन और वावा दिखा यानी हम कैसा यानी जरूरी है उचल उस्ताद मंडली शाला वाला ठीक ठाक की खैरियत बताइए जमान साहब सॉरी दिखा खैरियत जोरी बखैरी ठीक ठाक माशाल्लाह रोज़ी रश्मश ज़्यादा सबिश सही एनिम दोस्ता गली सखी मेडिकल और जी जुआना के साथ नाश्ता मिलन अस्सलामुअलैकुम क्या हाल साथी खूब इन जोरस इन ठीक ठाक इन नाश्ता इमरोज रोज द बुरो चर द खाना ना हो ईद मौसम को हो अवल ना ईद कैसा लाजमी है कि नाश्ता द बुरो शुनन चलो सही है जोर बाशन बचे होश बचे थैंक यू यानी नाम नोशी जान कदम दोस्ता निस्बा शिरचाई नहीं है इमरोज शिरचाई सौज दखाई हाँ एलिन दोस्ता माहौली बुरो होटल कि मर्दुम शुष्टा नाश्ता बना تاباله من جسرن نرفتن هستی طبعا خو چی زدین شما چی پراٹھا چای سوس خو تخمن صحیح بالکل عید مبارک شما عیدای شما مبارک روزه نماز قبول داخل آجا و مازیا حال خو مردم مگه داخل استرالیا اور امریکا بگین مردم مگه که داخل استرالیا اور امریکا بگین مردم از اینجا دیگه حاجیا और गाजी ई नोनो कदस की است हो چیش موشه ایچر ناراض است ایچر از کامera دور تو تام नाही چطور ساعتی خوبی جور هستی हो गेम लाजमी है ना पराठा बात बस छुट्टियाँ ईद है लेकिन इच्छा रोशन हो सही والله عيدي نادى دي بجانا ناخت بالي गाय دي गई قصगाई की दी मिदन نادي بچا خلاص खाली मर नहीं है खाली किस्म बाश यार तो वो उचल राफ्तम बामियान उचल दोस्ता उनकी शीरचाई नबूद खो और इनकी शीरचाई ऐसा गुफ्त मैंने मुझे एक नाश्ता करना कि इनके कैसा पराठा और तुखम हामिद शीरचाई और ये ऐसा मामा उचल जराई सर खादा दोस्ता घरों ने उचल कैसा आमादो मुझे चंद जवानाम कैसा नाश्ता करन और जफ़र साहब मुझे शिश्तन कदजना का मालावान करीम जफ़र साहब तमाम अवल खो ईद मुबारक सर मुहर्रम का दिन मुबारक बाशा अच्छी अलावा हमारा मुबारक बाशा खूब हसन खैर शुक्र खुदा अच्छी मसरूफियत है चैमा सर बस दिगा नौकरी सरकारी हो नौकरी सरकार है नौकरी सरकार है बगैर नौकर की तो नखरा की नौकरी सरकारी दिगा मोरी सुबह शाव मुनी सुब मुनी खत्म खलास जिंदगी रे तमाम मुनी दिगा इनमी तर बज़ाखिर कैसे कब्रिस्तानी बेश्त ज़ैनब हम नाम ददा ईरान सैद महमूद आगा दाखिल सैद महमूद आगा मोरी आल खु मर्दुम रा बाजी में दर ना बेश्त ज़ैनब यानी तू तो जन्नत मोरी खैर जन्नत का नसीब है दिखा वो तो अगर सही किरदार तो सही वो जन्नत हस्ते किदा बोल देगा तो किदार जाए की दफन शुने दफन उनकी बरेस तो बहिश्त हस्ता खुद मौला गुफ्ता की पेशमानी दरियामानी पेशमानी इज़ार जाए की बुद्धि अगर किरदार तो सही बोलता चीज़ को ऑटोमेटिकली उन्हें मुंजागा हस्ते बस किरदार तो सही ना बोल दिगा ना बोल बस दिगा द जन्नतुल बकी हम बोरी
फायदा नहीं है جای خود جنت البقی خدا خبر کی جنت ملاو شونه نشنه بود فی الحال در این زمان که قبر کفن ده شک است دیگه ایش خیلی हाँ, انسان د شګه نه انسان خود شک نیه انسان خود بغیر شک مایا بدن نه د څه जिंदगी और मौत मालूम नहीं है موت چې मालूम नहीं है जिंदगी और मौत कैसे कि कई زندگی که سن قبر जिंदगी तो कुछ تمام شد کفن اردوش ټایم ته شک پورا بود हाँ. تو پورا د دنیا شک خلاص است ده شک. اونا در قبرستان تو خن کی چی جوانا د چی عمر کیسه دنیا رفتن صحیح ہے نا جوانا نوجوانا زګو جیسا گو ریزه دیگه مثلا میگه که کردار خود صحیح کنی باید که تمام چیز وعلیکم ساتی چطور هستی چی خوردین یار بدای تمام دوستان مبارک باشه شما رو مبارک شنا چی خوردین ساتی جوال خیلی چیز نخورده پاسته انتظار صحیح جور باشین هدای شما مبارک ساتی جور باشین تمام شما دوستا ایگنا خاص کر تمام آقایور مگمنا ایگنا یک اپیل منن از تمام سیدو بگین سر چی مگین خب از جایز ایگنا ما مگم که ایگنا اینار پیشتر مگفتن که آقایور بگی که دایی که صحیح دیر زیاد کن یعنی 10 रुपया ईदी मिदिन अमूर ज़ियाद किन 20 रुपये किन 50 रुपये किन जोक है सही है लेकिन अमीरम ख्याल किन की 10 रुपये सईद कैसा 10 लाख रुपया माली बरकत बिल्कुल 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 आमलेट और यानी पराठा पर इस्मामत और चाय तैयार मुशादरो एक मामा नाश्ता करूँ और उम्मीद दूँ कि वीडियो ज़रूर खुश शुमाए इंशाल्लाह कोशिश दूँ कि मैं खूब वीडियो पर शुमा जोर करूँ अगर द अल्फाज एगो गलती शुना इंसान एक वक्त दिमाग आदम के साथ जाए नहीं है गड़बड़ मुशा دیگه معذرت خواستم और جور باشین سلامت باشین تمام دوستان از طرف از ما که در کنج دنیا هستین عید مبارک خدا خوشیای شما رو زیاد کنه خدا حافظ دوستان